अस्सलाम वालेकुम। बहुत मोहतरम, बहुत अच्छे नाजरीन, कैसे हैं आप सब? फिर शाह साहब की गुफ्तगू सुन के कैसा लग रहा है? उनके लेक्चर्स, उनकी दिल की गहराइयों से निकली रूहानी गुफ्तगू जनाब अर्ज़ फ़कीर में से आपके साथ में शेयर कर रही हूँ आजकल उनकी किताब का ये चैप्टर जिसका उन्वान है 7 सवालात। और जनाब ये है चैप्टर नंबर 18 और पेज नंबर 149 टू 157 157। ओके। और इसमें से ढेर सारे क्वेश्चंस और आंसर्स तो हमने आपके साथ शेयर कर लिए हैं और बहुत ही इल्मी जवाबात शाह साहब के और बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस थे शाह साहब से जो सवाल किए गए थे। अगर आपने प्रीवियस इसके पार्ट्स सुने हैं तो आपको पता ही होगा, और अगर नहीं सुने तो मुख्तसर सा जायज़ा आपको बताती हूँ, लेते हैं कि एक तो था कि मुर्शिद से मिलने के बाद आपको उदासी क्यों होती है, फिर ये था कि जब आप किसी बड़े बुजुर्ग या इल्म वाले इंसान के पास जाते हैं तो ब्लैंक क्यों हो जाते हैं, फिर ये था कि इंसान बाज़-औक़ात अल्लाह पे समझता है कि मेरा बड़ा तवक्कल है, इसके बावजूद वो किसी कमज़ोर लम्हे में किसी दूसरे के सामने अपनी तकलीफ़ जब शेयर कर देता है, बयान कर देता है, तो ये सब मामला क्या होता है। फिर ये था कि कभी-कभी इंसान अपने आप को बंद गली में क्यों महसूस करता है और ऐसे में उसे क्या करना चाहिए। और शाह साहब ने उसमें बड़ी प्यारी बात फरमाई थी कि अगर आपका मुर्शिद कामिल है और वो आपको बता देते हैं कि जी आपका ये वक्ती सा फेज़ है और आप ये जल्दी गुजर जाएगा, तो फिर आप कभी बंद गली में अपने आप को महसूस नहीं करेंगे। फिर एक क्वेश्चन था कि जब हम अपने सारे मामलात अल्लाह के सपुर्द कर देते हैं तो फिर क्या हमें फिर भी फ़िक्र करनी चाहिए या बेनियाज़ हो जाना चाहिए? ये हमने कल आपके साथ शेयर किया था। और आज क्या करना है, सवाल और जवाब शेयर आपसे। ये है जी सवाल, कोई भी कदम उठाते हुए अल्लाह की विल को कैसे समझा और जाना जा सकता है ताकि इंसान उसी रास्ते का इंतखाब करे जो अल्लाह की मर्जी है, क्योंकि आगे चलकर होना तो वही है जो मुकद्दर में लिखा है। हतमी फैसला तो अल्लाह ही का होता है। और इसका जवाब जनाब सैयद सरफराज अहमद शाह साहब यूं इनायत फरमाते हैं कि ये खासा ट्रिकी सवाल है। ये वो बात है जो मैं अक्सर पढ़े लिखे लोगों से अर्ज किया करता हूँ। ये मैं बात इन अ लाइट वे कह रहा हूँ कि भाई कोशिश करने से पहले आप ये क्यों कह रहे हैं कि ज़रा दुआ करके देखिए कि मुझे इस काम में कामयाबी हो जाएगी या नहीं। ये तो रब ताला पर तवक्कल या भरोसा ना हुआ, ये तो उस भरोसे के खिलाफ बात है कि मेरा रब बेहतर जानता है, वो मेरी बेहतरी चाहता है और वो वही करेगा जो मेरे बेहतरीन मफाद में है। जब मेरा ये ईमान है और मैं इस पर मजबूती से कायम हूँ तो फिर गम काहेगा, फिर तो मुझे अपना फ़र्ज़ पूरा करना है। दर हकीकत इंसान पर जब अल्लाह ताला करम करे और इंसान को ये समझ आ जाए कि मेरी ज़िम्मेदारी कहाँ जाकर ख़त्म होती है और इससे आगे रब का काम शुरू हो जाता है। अगर हमें ये समझ आ जाए कि लाइन वहाँ ड्रॉ हो जाती है, जब हम अपनी सलाहियतों से भरपूर काम लेकर अपना काम मुकम्मल कर लें तो हमारी ड्यूटी ख़त्म हो गई। अब आगे रब ताला की मर्ज़ी है कि वो इस मेहनत का फल क्या देता है। रब ताला अपने काम को बेहतर समझने वाला है। मेरा ईमान होना चाहिए कि अल्लाह ताला मुझे मेरी मेहनत का वो इनाम अता करेगा जो मेरे हक़ में बेहतरीन होगा। अगर मेरा इस बात पर पुख्ता यकीन है तो फिर ये क्यों देखूं कि इसमें अल्लाह की मर्ज़ी क्या है। जो कुछ मिला, जो कुछ हुआ, वही अल्लाह की मर्ज़ी थी, वही रब का फ़ैसला था। ये अदर वे राउंड यानी दूसरा तरीका है। जिस तरह हम बहुत सी दूसरी चीज़ों को इम्प्रूव करने की कोशिश करते हैं, जिस तरह हम बहुत सी दूसरी चीज़ों को इम्प्रोवाइज़ यानी उजलत में पेश करने की कोशिश करते हैं, उसी तरह इस मेथड को भी हमने इम्प्रोवाइज़ कर लिया यानी इख्तरा कर लिया कि पहले अल्लाह की मर्ज़ी जान लो। अगर अल्लाह की मर्ज़ी फेवरेबल है तो वो काम कर लेंगे, वरना इस काम को ड्रॉप कर देंगे। मोमिन का ये काम नहीं है। ये जो आपने कहा आगे चलकर होना तो वही है जो मुकद्दर में लिखा है। साहब, मैं आपकी इस बात से शायद इत्तिफाक ना कर सकूं। इस ज़मीन पर मैं रब ताला का नायब हूँ।
میرا رب قادر مطلق ہے، اس سے بڑھ کر کوئی انصاف کرنے والا نہیں۔ یہ بات قرین انصاف نہ ہوگی کہ قادر مطلق کا نائب مجبور محض ہو۔ قادر مطلق کا نائب کم از کم نیم قادر تو ہو سکتا ہے۔ وہ اللہ نے ہمیں بنایا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو عالم الاسباب بنایا، ہمیں ہاتھ پاؤں ہلانے ہیں، کوشش کرنی ہے۔ رب تعالیٰ مسبب الاسباب ہے، وہ سبب پیدا کر دے گا۔ ہاں، تقدیر مبرم میں لکھی چیزیں ہمارے اختیار سے باہر ہیں، لیکن وہ تقدیر کا بہت چھوٹا حصہ ہے۔ باقی تقدیر تو ہم خود لکھتے ہیں۔ اللہ نے ہمیں اس کا اختیار دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت سے معاملات میں اختیار دیا ہے، ہم پر جبر نہیں ہے، ہم مجبور نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اچھے اور برے راستے کو دکھا کر ہمیں اختیار اور فیصلے کا حق دے دیا کہ ہم جدھر چاہیں جا سکتے ہیں اور جو چاہیں فیصلہ کر سکتے ہیں۔ سزا و جزا کا جو نظام ہے یہ اسی لیے ہے کہ ہم قدم اٹھانے اور اپنے فیصلے کرنے میں با اختیار اور آزاد ہیں۔ روز قیامت فرشتے کے دائیں یا بائیں ہاتھ میں نامہ اعمال نہیں پکڑایا جائے گا، کیونکہ فرشتے کے پاس کوئی اختیار نہیں، وہ صرف حکم کا غلام ہے۔ جمادات سے کوئی حساب کتاب نہیں ہوگا، وہ مجبور محض ہیں، ان کے پاس اختیار نہیں۔ حساب اس سے طلب کیا جاتا ہے جسے اختیار دیا جاتا ہے۔ سزا و جزا وہاں ہوتی ہے جہاں انسان کو اپنا اختیار استعمال کرنے کی آزادی ہوتی ہے۔ اختیار کے غلط استعمال پر سزا اور صحیح استعمال پر جزا ہے۔ جزا و سزا کا نظام دنیا و آخرت میں قائم ہی اس لیے ہوا کیونکہ ہم با اختیار ہیں۔ مقدر کا ایک بڑا حصہ ہم خود لکھتے ہیں۔ ہم رب تعالی ویٹو پار استعمال کرتا ہے۔ جب ہم اپنی کوششوں سے ایسے ایریا میں داخل ہونے لگتے ہیں جو ہمارے لیے نو گو ایریا ہوتا ہے، اللہ کے گریٹر پلان میں جب ہماری مداخلت کا احتمال ہوتا ہے یا ہماری کوششیں ایسی جانب میں ہوتی ہیں جن کا انعام اس گریٹر اسکیم کا حصہ نہ ہو سکے، وہاں اللہ ویٹو پار استعمال کر کے ہمیں ہماری محنت کا وہ انعام نہیں دیتا جس کے لیے ہم کوشش کر رہے ہوتے ہیں۔ البتہ یہ ضرور ہے کہ وہ ہمیں کسی اور جگہ کمپنسیٹ کر دیتا ہے۔ اللہ کسی کی محنت کو اپنے ذمے ادھار نہیں رکھتا، وہ اس محنت کا پھل کسی دوسری جگہ دے دیتا ہے۔ اور جناب، یہ تھا آج کا سوال اور آج کا جواب۔ تو کیا سمجھ آئی آپ کو کہ کوئی بھی قدم اٹھاتے ہوئے یہ جو سوال کیا گیا تھا، ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ یہ اللہ کی اس میں ہم نے کیسے مرضی کو سمجھنا اور جاننا ہے، اور آگے چل کے تو وہی ہونا ہے جو مقدر میں لکھا ہے۔ تو شاہ صاحب نے فرمایا کہ جو ہم یہ کہتے ہیں کہ آگے چل کے وہی ہونا ہے جو مقدر میں لکھا ہے، میں اس بات سے اتفاق نہیں کرتا، کیونکہ اللہ نے ہمیں مجبور محض نہیں بنایا، بلکہ اس نے ہمیں کچھ حد تک اختیارات دیے ہیں، اور اختیارات کا استعمال کر کے ہم اپنی تقدیر کو بہتر یا بدتر بنا سکتے ہیں۔ تو یہ ہے ساری بات کہ تقدیر معین ہم نہیں تبدیل کر سکتے، لیکن جو تقدیر غیر معین ہے وہ ہم کوشش سے بدل سکتے ہیں۔ اور اللہ پہ شاہ صاحب فرماتے ہیں کہ ہمیں یقین رکھنا چاہیے کہ اللہ کریم ہمیں ہماری محنت کا جو بھی انعام عطا کرے گا وہ ہمارے لیے بہترین ہے۔ اور ہمیں پھر یہ بھی یقین رکھنا ہے کہ جو کچھ ہوا یہی اللہ کی مرضی تھی، اور جو اللہ کی مرضی ہے وہ بہترین ہوتی ہے۔ کل کا سوال کیا ہوگا کہ بعض اوقات کچھ بزرگ خلق خدا سے کٹ کر تنہائی کیوں اختیار کر لیتے ہیں، حالانکہ مخلوق ان سے ملاقات کے لیے بے حد مشتاق ہوتی ہے۔ ہاں جی جناب، یہ بہت ہی زبردست کویسچن ہے، اور میرا خیال ہے آپ میں سے بہت سے ایسے ناظرین کو اس میں انٹرسٹ محسوس ہوگا جو کسی بزرگ سے پیریوڈیکلی ملاقات کرتے رہتے ہیں، اور پھر اس میں جب گیپ آ جاتا ہے اور انہیں لگتا ہے کہ ہم ان سے نہیں مل پا رہے کسی وجہ سے، تو ان کے اندر جو بے چینی ہوتی ہے، ان کے لیے اس میں بہت ہی پتہ کی بات ہوگی، بہت ہی علمی جواب، لیکن کل آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔